बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। इन्फो टीवी में खुश आमदीद। आज 28 जुलाई 2022 बरोज़ जुमेरात सऊदी अरब की शाम तक की अहम तरीन ख़बरों के साथ मैं हूँ वसीम। अगर आप भी सऊदी अरब के घर मुल्की हैं, आप भी सऊदी अरब के बदलते हुए हालात पर नज़र रखना चाहते हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को प्रेस कर लें ताकि आप तक तमाम खबरें पहुँच सकें। आज शाम के न्यूज़ बुलेटिन में बहुत सी अहम अपडेट्स हैं, तो वीडियो को मुकम्मल देखिएगा। शुरू करते हैं पहली खबर के साथ। सऊदी वली अहद के दौरा यूनान के अख्ताम पर जारी मुश्तरका एलामिया। वली अहद शहज़ादा मोहम्मद बिन सलमान के दौरा यूनान के अख्ताम पर जारी मुश्तरका एलामिया में सऊदी अरब और यूनान ने हर तरह की दहशतगर्दी और तशद्दुद की मजम्मत की है। फ़रीक़ैन ने प्राइवेट सेक्टर की जानिब से 14 अरब रियाल के मुआहदों पर दस्तखत का खैर मकदम किया। फ़रीक़ैन ने ताउन के 21 मुआहदे किए। फ़रीक़ैन ने आलमी बरादरी से अपील की कि इंतहा पसंदी के खिलाफ मिलजुल कर जंग की जाए। सऊदी खबरसां एजेंसी एसपी के मुताबिक वली अहद शहज़ादा मोहम्मद बिन सलमान यूनान का 2 रोज़ा सरकारी दौरा मुकम्मल करके ईथन से फ्रांस के दारुल हुकूमत पेरिस के लिए रवाना हुए थे। सऊदी अरब और फ्रांस के तमाम इख्तिलाफ़ात और तनाज़ात के पायदार हल के लिए अक़वाम मुत्तहिदा के मंशूर में मज़कूर बुनियादी असूलों के मुताबिक मुकालमे और सियासी वसाइल अपनाने पर जोर दिया। मंकी पॉक्स से कैसे बचा जाए, इदारा सेहत की हदायत। सऊदी महकमा सेहत आमा वकाया ने इन दिनों मुतअद्दिद ममालिक में फैले हुए मर्ज मंकी पॉक्स से बचाव के लिए मुसाफिरों को अहम मशवरे दे दिए। हाजिल वेबसाइट के मुताबिक वकाया ने ताकीद की है कि अगर कोई शहरी या मुकीम गैर मुल्की मंकी पॉक्स की कोई अलामत महसूस कर रहा हो या मंकी पॉक्स में मुब्तला हो या मुतासरा शख्स से मिलना जुलना रहा हो तो ऐसी सूरत में बेहतर होगा कि बैरूनी सफ़र ना किया जाए। वकाया ने ट्विटर अकाउंट पर मंकी पॉक्स से बचाव के लिए जो अहम मशवरे दिए हैं वो ये हैं कि मंकी पॉक्स के मरीजों से मिलने जुलने से परहेज़ किया जाए। इस सिलसिले में जल्दी अमराज से मुतासिर अफराद से भी मेल जोल और मेल मिलाप से बचा जाए। उनके बिस्तर, मलबूसात और उनके ज़ेरे इस्तेमाल अशिया ना इस्तेमाल की जाएँ। मसाज समेत ऐसे हर काम से परहेज़ करें जिसमें जिस्मानी रब्ता ज़रूरी होता है। रश वाली जगहों से हद्दुल इम्कान दूर रहें और मास्क का इस्तेमाल करें। पानी और साबुन से हाथ धोने का ख्याल रखें। पानी और साबुन ना होने की सूरत में सैनिटाइज़र इस्तेमाल करें। जंगली, मुर्दा या जिंदा जानवरों को छूने से परहेज़ करें। इनमें चूहे, बंदर वगैरह शामिल हैं। जानवरों का गोश्त बनाने या इस्तेमाल करने से परहेज़ करें। मास्क, दस्ताने, स्पेशल चश्मे, कैप और चेहरे के बचाव का ध्यान रखें। सफ़र के दौरान मंकी पॉक्स की कोई अलामत ज़ाहिर हो तो पहली फुर्सत में ख़ुद को अलग कर लें और सेहत निगहदाश्त की कोशिश करें। इलाज मुहैया होने तक एहतियाती तदाबीर पर अमल करें। सफ़र से वापसी पर मंकी पॉक्स की कोई अलामत सामने आ जाए तो फौरी तौर पर ख़ुद को अलग करने और वज़ारत सेहत के राब्ता मरकज़ 937 पर कॉल करके मुनासिब हदायत हासिल कर लें। मुनफरद इकामा रखने वालों को वज़ारत अदल की नई सहूलत। सऊदी वज़ारत इंसाफ ने कहा कि मुनफरद इकामा होल्डर मुक़द्दस शहरों में प्रॉपर्टी से इस्तिफ़ादे के हकूक़ की तौसीक़ समेत तमाम कानूनी मामला नाजिज़ गेट के ज़रिए कर सकेंगे। उन्हें ये सहूलत फ्राहम कर दी गई है। अखबार 24 के मुताबिक वज़ारत इंसाफ ने इत्मीनान दिलाया है कि मुनफरद इकामा होल्डर्स जो हैं और नाजिज़ गेट की सहूलियत हासिल कर सकते हैं। वो रहायशी प्लाट्स की जो प्रॉपर्टी डॉक्यूमेंट है उसकी तौसीक़ और मक्का मुकर्रमा नेज़ मदीना मुनव्वरा में प्लॉट से फ़ायदे के हक़ की तौसीक़ जो है वो नाजिज़ के ज़रिए करवा सकते हैं। इसके अलावा वज़ारत इंसाफ ने कहा कि मुनफरद इकामा सेंटर के साथ यकजहती पैदा करके मुनफरद जो इकामा होल्डर्स हैं इकामा मेज़ा वो नाजिज़ से इस्तिफ़ादे की पोजीशन में होंगे। याद रहे कि मुनफरद इकामा सेंटर 2 तरह के इकामे जारी कर रहा है। इनमें से एक मुनफरद इकामा जो है वो सालाना और दूसरा दायमी मुनफरद इकामा कहलाता है। दोनों में से हर एक इकामा होल्डर को सहूलतें दी जाती हैं। इस इकामा होल्डर गैर मुल्की जो हैं वो सरमायाकारी कानून के तहत सऊदी अरब में कारोबार कर सकते हैं, प्रॉपर्टी प्लाट ख़रीद सकते हैं और हवाई अड्डों पर शहरियों के लिए जो सऊदी शहरियों के लिए मखसूस ट्रैक हैं उसको भी इस्तेमाल कर सकते हैं। और इसके अलावा उन पर मुकाबल माली जो होता है उससे भी इस्तिस्ना दिया जाता है और उन्हें 2 से ज़्यादा गाड़ियाँ ख़रीदने की भी इजाज़त होती है। मेज़बान उम्रा वीज़ा का मंसूबा मनसूख कर दिया गया। वज़ारत हज और उम्रा के तर्जुमान इंजीनियर हशाम बिन सईद ने कहा कि सऊदी अरब ने मेज़बान उम्रा वीज़ा का मंसूबा मनसूख कर दिया और प्रोग्राम पर अमल दरामद नहीं किया जाएगा। औकात अखबार के मुताबिक वज़ारत हज ने 3 साल पहले ऐलान किया था कि मेज़बान उम्रा वीज़े मनसूबे शुरू किया जाएगा, जिसके तहत कोई भी सऊदी शहरी या मुकीम गैर मुल्की 3 से 5 अफराद को अपनी मेज़बानी में उम्रा कराना चाहेगा तो उनके लिए उम्रा वीज़ा जारी कराने की सहूलत दी जाएगी। वज़ारत अब अपने इस प्रोग्राम से दस्तबरदार हो गई है। वज़ारत हज और उम्रा ने मज़कूरा प्रोग्राम को उम्रा अल मुज़य्यब यानी मेज़बान उम्रा
ویزا کا نام دیا تھا۔ سعودی شہری عمرہ ویزا جاری کرانے کے لیے قومی شناختی کارڈ اور مقیم غیر ملکی اقامے کی بنیاد پر عمرہ ویزا جاری کرانے کا مجاز تھا۔ مقیم غیر ملکی کے لیے شرط یہ رکھی گئی تھی کہ وہ اول درجے کے اعزا جو رشتہ دار ہیں ان کو ہی اپنی میزبانی میں عمرہ کرا سکتا تھا، جبکہ سعودی شہری پر یہ پابندی نہیں تھی، وہ کسی کو بھی اپنی میزبانی میں عمرہ کرانے کا مجاز بنایا گیا تھا۔ سال میں 3 بار عمرہ ویزے کے اجراء کی سہولت دی گئی تھی۔ میزبان عمرہ ویزے کے ذریعے آنے والوں کی ذمہ داری اس شخص پر عائد ہونا تھی جو انہیں سعودی عرب بلا رہا تھا۔ غلاف کعبہ کی تیاری کے مختلف مراحل تصاویر میں۔ یکم محرم 1444 مطابق 30 جولائی 2022 کو غلاف کعبہ تبدیل کیا جائے گا۔ حرمین شریفین انتظامیہ کے سربراہ اعلیٰ شیخ ڈاکٹر عبدالرحمن السدیس غلاف کعبہ کی تبدیلی اپنی نگرانی میں کرائیں گے۔ باب کعبہ کا پردہ بھی نیا ہوگا۔ خانہ کعبہ کے چاروں کونوں سے بیک وقت غلاف نیچے سے اوپر کی جانب لے جایا جائے گا اور پھر خاص طریقے سے اسے کسا جائے گا۔ انتظامیہ کا کہنا ہے کہ کنگ عبدالعزیز کمپلیکس میں 200 کے قریب جو کاریگر ہیں اور منتظمین ہیں وہ خانہ کعبہ کا غلاف تیار کرتے ہیں۔ فلوٹنگ نیوم انڈسٹریل سٹی کہاں بنے گا اور اس کی خصوصیات کیا ہیں؟ سعودی ولی عہد شہزادہ محمد بن سلمان کی جانب سے نیوم انڈسٹریل سٹی آکساگون کے قیام کا اعلان کیا گیا تھا۔ اور نیوم انڈسٹریل سٹی کیا ہے، یہ کہاں بنے گا؟ نیوم انڈسٹریل سٹی آکساگون نیوم شہر کے جنوبی حصے میں قائم کیا جا رہا ہے اور مکمل بندرگاہ کے اطراف آبادی قائم ہوگی۔ لاجسٹک سروسز سینٹر ہوگا جہاں جو بیشتر لوگ رہائش پذیر ہوں گے۔ اس کا ڈیزائن منفرد ہے، یہ ماحول دوست صنعتی شہر ہے، اسے دنیا بھر میں سب سے پہلے تیرتے ہوئے صنعتی شہر ہونے کا اعزاز حاصل ہوگا۔ نیوم انڈسٹریل سٹی پائیدار ترقی کا ہدف حاصل کرنے کے لیے سمندر پر انحصار کرے گا۔ نیوم انڈسٹریل سٹی نہر سویز کے قریب بحر احمر میں واقع ہوگا اور اس کا محل وقوع مثالی ہوگا۔ یاد رہے کہ نہر سویز سے عالمی تجارت کا 13% کے قریب سامان گزرتا ہے۔ نیوم انڈسٹریل سٹی ٹیکنالوجی کے حوالے سے بھی دنیا بھر میں ترقی یافتہ بڑے لاجسٹک سینٹر میں سے ایک ہوگا۔ نیوم انڈسٹریل سٹی دنیا بھر میں بندرگاہوں اور امپورٹ کے حوالے سے جامع ماحول دوست نظام کی بنیاد پر قائم کیا جائے گا۔ یہاں پر 100% ماحول دوست توانائی کا استعمال ہوگا۔ انڈسٹریل سٹی میں 7 سیکٹر ہوں گے۔ پانی کا منفرد نظام اپنایا جائے گا۔ خوراک کی پیداوار، صحت، خوشحالی، ٹیکنالوجی، ڈیجیٹل انڈسٹریز ہوں گی۔ کمیونیکیشن، خلائی ٹیکنالوجی، روبوٹس اور جدید تعمیراتی طور طریقے اپنائے جائیں گے۔ نیوم انڈسٹریل سٹی تعلیم، ریسرچ، ERI میں ماحولیاتی نظام اپنائے گا۔ یہاں دنیا کا سب سے بڑا گرین ہائیڈروجن پروجیکٹ بھی لگایا جائے گا۔ نابینا بچے کی ایک بار قرآن پاک کو دیکھ کر پڑھنے کی آرزو۔ سوشل میڈیا پر ایک نابینا سعودی بچے کا ویڈیو کلپ وائرل ہو رہا ہے اور اسے بہت پسند کیا جا رہا ہے، جس میں اس نے اپنی زندگی کے ایک ایسے خواب کا ذکر کیا جسے سن کر سب لوگ خوشی سے سرشار ہو گئے۔ عادل ویب سائٹ کے مطابق ویڈیو کلپ میں اس بچے سے دریافت کیا جا رہا ہے کہ اگر وہ زندگی میں ایک بار دیکھنا نصیب ہو تو وہ سب سے پہلے کیا دیکھنا چاہے گا۔ اس سوال پر بچے کے جواب نے سوشل میڈیا کے صارفین کو حیرت زدہ کر دیا۔ ہزاروں صارفین اس کے لیے دعا کر رہے ہیں کہ اللہ اسے بینائی کی نعمت سے نواز دے۔ بچے نے جواب میں کہا، میرا خواب ہے کہ قرآن کریم دیکھوں، میں چاہتا ہوں کہ قرآن کریم جو ہے وہ پڑھ کر دیکھ کر پڑھوں، قرآن کی آیت کس طرح لکھی ہیں، ان کا اعراب کیسا ہے یہ دیکھوں، میری واحد آرزو ہے مجھے بینائی عطا ہو تو میں اللہ کا کلام دیکھ کر پڑھ سکوں۔ ویڈیو کلپ دیکھنے والے صارفین دعا کرنے لگے ہیں کہ اس نابینا بچے کو قرآن پڑھنے کا موقع عطا کرنے کے لیے اللہ تعالیٰ اس کو بینائی سے نوازے۔ یہ تھا ہمارا اب تک کا نیوز بلیٹن۔ مزید خبروں کے لیے ہمارا رات 12 بجے کا نیوز بلیٹن دیکھ سکتے ہیں۔ اس کے ساتھ ہمیں اجازت دیجیے۔ آپ کے قیمتی وقت کا شکریہ۔ السلام علیکم۔